अल्लाह से हमने हर झूठ से लड़ने की कसम खाई है। अपने अफकार से बदले निगमाने का चलन हमने हर दर्द को मिटाने की कसम खाई है। मेरे कश्मीर तुझे तकसीम न होने देंगे, तुझे न खुद मुख्तार बनाने की कसम खाई है। इसके बाद इस प्रोग्राम के आखिरी मुकर्रर जम्मू कश्मीर नेशनल अवामी पार्टी के मरकजी सदर जनाब सरदार लियाकत हयात साहब आपसे मुखातिब होंगे। लियाकत हयात साहब से गुजारिश करूंगा कि वो आए और अपने ख्यालात का इज़हार करें। लियाकत हयात साहब। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। इब्तिदा रब करीम के बाबरकत नाम से जिसके कब्ज़ाए कुदरत में मेरी और आपकी जान है। मैं सबसे पहले आज के दिन अपने उस अजीम कायद हज़रत मकबूल भट्ट शहीद को उनकी लाजवाल बेमिसाल कुर्बानी पर खराज तहसीन पेश करता हूँ, खराज अकीदत पेश करता हूँ और इस आज़म का अहद करता हूँ कि मकबूल भट्ट शहीद के अधूरे मिशन की तकमील के लिए हमारी जद्दोजहद जारी और सारी रहेगी। आज से 37 साल कबल 11 फरवरी 1984 को दिल्ली की धार जेल में मकबूल भट्ट शहीद को इस जुर्म की पादाश में फांसी पे लटका दिया गया कि वो आज़ादी के ख्वाब देखता है। इस जुर्म की पादाश में उसको कश्मीरियों से जुदा कर दिया गया कि वो यहाँ से गैर मुल्की अफवाज के इनखला की बात करता है, वो वहदत की बहाली की बात करता है, वो एक आज़ाद खुद मुख्तार रियासत की डिमांड करता है। ये वो जुर्म थे। इन जुर्मों की वजह से उसे तख्ताएदार पे लटका दिया गया और ये बहुत हैरान कुन बात है कि जब मकबूल भट्ट शहीद को तख्ताएदार पे लटकाया गया तो रियासत जम्मू कश्मीर की एक बहुत बड़ी आबादी ये महसूस करती थी, उस तरफ भी और इस तरफ भी, उस तरफ के लोग ये महसूस करते थे कि हमने हिंदुस्तान के साथ बावकार माहिदा कर लिया है, 370 ले लिया है, 35A ले लिया है और हम आज़ाद हो गए हैं। सिर्फ वो आज़ादी जो पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर की है उसका मसला बना हुआ है, उसको वापस लेना है। इस तरफ के लोग ये समझते थे कि हमने आज़ाद कश्मीर बना लिया, हम आज़ाद हो गए हैं, सिर्फ मकबूजा कश्मीर को हिंदुस्तान से आज़ाद करवाना है। हर दो एतराफ़ ये राय पाई जाती थी। ऐसे माहौल में मकबूल भट्ट शहीद ने एक नई बात की और वो ये बात थी कि ना आज़ाद कश्मीर वाले आज़ाद हैं, ना हिंदुस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम जो कश्मीरी हैं वो आज़ाद हैं, बल्कि दोनों दो गासे मुल्कों के ज़ेरे कंट्रोल हैं। लिहाजा दोनों मुल्कों की अफवाज को इनखला करके दोनों मुल्कों को यहाँ से बाहर निकाल के रियासत जम्मू कश्मीर की वहदत की बहाली की जाए। ये बुनियादी मकसद था उसका और इस बात को लोग नहीं मान रहे थे, इस बात को तस्लीम नहीं किया जा रहा था। और यही बात है कि जब मकबूल भट्ट शहीद को फांसी दी गई तो मकबूल भट्ट शहीद ने कहा कि मेरी फांसी के बाद असल जदोजहद शुरू होगी। और फिर आपने देखा आज तारीखी दिन है कि आज आज़ाद कश्मीर की हुकूमत ने मकबूल भट्ट शहीद को कौमी हीरो तस्लीम करते हुए सरकारी छुट्टी का ऐलान किया है। ये बहुत बड़ी कामयाबी हम समझते हैं। हम मुसलसल ये मुतालबे करते थे और बिलाखिर हुकूमत को ये मानना पड़ा कि मकबूल भट्ट शहीद कौमी हीरो है, रियासत जम्मू कश्मीर की आज़ादी का अलमबरदार है और उसको रियासती अवाम से दूर नहीं किया जा सकता। बिलाखिर मजबूर होके दूध तो दिया है लेकिन बीम नहीं डाल दी है।
یہ مسئلہ بنا دیا، نام لکھنے سے گھبرا گئے. اسی لیے مقبول بٹ شہید نے کہا تھا کہ میں دشمن کے اعصاب پہ سوار رہوں گا. ان کی قلم مقبول بٹ شہید کا نام لکھنے میں گھبرا گئی ہے، یہ نام لکھنے سے ڈر گئے ہیں، وہ ان کے اعصابوں پہ سوار ہے. لیکن کہتے رہتے ہیں کہ سچ جادو وہ جو سر چڑھ کے بولتا ہے، وہ جادو آج سر چڑھ کے بولا ہے اور انہیں تسلیم کرنا پڑا ہے کہ مقبول بٹ شہید کشمیری قوم کا ہیرو ہے. وہ ایک ایسا حریت پسند ہے جس کے افکار و نظریات کی بنیاد پہ ریاست جموں کشمیر کے لوگ آزادی حاصل کریں گے. دوستو ساتھیوں، میں مختلف طریقے سے دیکھتا ہوں چیزوں کو. 5 اگست 2019 لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ 5 اگست 2019 ریاست جموں کشمیر کی تاریخ کا سیاہ ترین دن ہے اور اس دن ہماری ریاست کو ختم کر دیا گیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہے. 5 اگست 2019 ہماری ریاست جموں کشمیر کے وجود کی ایک نئی بنیاد پڑی ہے، ایک نیا دن ہے. وہ نیا دن کیسے ہے؟ 5 اگست 2019 سے پہلے پاکستان اور ہندوستان کے زیر انتظام کشمیر کے لوگ کنفیوز تھے. میں بھی کنفیوز تھا، عام آدمی بھی کنفیوز تھا. کنفیوز یہ تھے کہ سارے لوگ آزادی کی بات کر رہے تھے. مسلم کانفرنس بھی آزادی کی بات کرتی تھی، نیشنل کانفرنس بھی آزادی کی بات کرتی تھی، پیپل پارٹی بھی آزادی کی بات کرتی تھی. ہر جگہ لوگ کہتے تھے کہ ہمیں آزادی چاہیے، لیکن سمجھ نہیں آتی تھی کہ کون سی آزادی چاہیے. وہ جو لوگ جو پاکستان کے زیر انتظام پاکستان بنانے والے تھے، وہ یہ کہتے تھے کہ ہندوستان سے کشمیر آزاد کر کے پاکستان میں شامل کر کے ہم آزاد ہو جائیں گے. اور اسی طرح وہاں پہ فاروق عبداللہ اور محبوبہ مفتی کہتی تھی کہ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کو پاکستان سے چھڑا کے ہندوستان کے ساتھ شامل ہو کے ہم آزادی لے لیں گے. 5 اگست کے بعد 2 بیانیے رہ گئے ہیں. ایک یہ ہے کہ کشمیر تقسیم ہو چکا ہے، یا تو وہ ہندوستان کے ساتھ ضم ہو گیا یا پاکستان کے ساتھ ضم ہو گیا اور یہ لائن آف کنٹرول مستقل ہو گئی ہے. ایک نقطہ نظر یہ ہے، اس پہ کام ہوگا آنے والے دنوں میں. اور ایک نقطہ نظر یہ ہے کہ دونوں غاصبوں کو نکالا جائے، دونوں فوجوں کو نکالا جائے، ہندوستان اور پاکستان سے کشمیر کو آزاد کروا کے ایک آزاد اور خود مختار ریاست بنائی جائے. یہ 2 بیانیے رہ جائیں گے، باقی چیزیں ختم ہو جائیں گی. ہندوستان بنانے کی بات، پاکستان بنانے کی بات، پوری ریاست جموں کشمیر کا مسئلہ نہیں رہے گا. ان کے بیانیے ختم ہو چکے ہیں. اور یہ عجیب و غریب بات ہے، لوگ کہتے ہیں کہ ریاست ختم ہو جائے گی. میں کہتا ہوں یہ ریاست کیسے ختم ہو سکتی ہے؟ یہ چھوٹی سی علاقہ جس میں اتنے مذاہب کے لوگ ہیں، جس میں اتنی زبانیں بولی جاتی ہیں، جس میں اتنی قومیتیں رہتی ہیں، یہ ریاست ختم نہیں ہو سکتی. اس ریاست کی حفاظت مسلمانوں کا خدا کرے گا، ہندوؤں کا بھگوان کرے گا، عیسائیوں کا گاڈ کرے گا، بدھ مذہب کے لوگوں کا جو ان کا خدا ہے وہ کرے گا. بے شمار خدا تو ہیں یہاں پہ، ان سارے خداؤں کو ماننے والے ریاست جموں کشمیر میں رہتے ہیں. یہ ریاست روحانی ریاست ہے. ہر 10 میل کے بعد یہاں اولیاؤں کی درگاہیں ہیں. یہاں پہ مختلف مذاہب کے لوگ ہیں. جہاں حیران کن بات ہے، آپ گلگت بلتستان میں چلے جائیں، وہاں ایک چھوٹا سا فرقہ ہے جو آغا خانی کلواتا ہے، اسماعیلی فرقہ کلواتا ہے، ہنزا میں ہے، اور وہ بھی وہاں پہ پرامن رہتے ہیں. ان کو بھی پتا ہے کہ یہ ریاست اگر پاکستان میں ضم ہو گئی تو پاکستان میں کوئی سنی شیعہ سمجھ کے قتل کر دے گا ان کو. وہ سمجھتے ہیں، وہ رو رہے ہیں. ہماری بات ہوئی، میں ہنزا میں گیا تو انہوں نے کہا کہ ہم فی الحال تو مطمئن ہیں، لیکن خدا نہ خواستہ آنے والے حالات میں اگر ہمیں پاکستان میں ضم کر دیا گیا تو ہمیں خطرہ ہے کہ ہم وہ کوئٹہ میں جو وہ چھوٹا سا ایک فرقہ ہے جن کو آئے روز مار دیا جاتا ہے، ہمیں بھی ان کی طرح مار نہ دیا جائے، وہ جو ہزارہ فرقے کے لوگ ہیں.
اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ریاست تقسیم نہیں ہوگی، یہ ریاست ختم نہیں ہوگی، اور میں پورے وثوق کے ساتھ کہتا ہوں آنے والے 2-3 سال بہت اہم ہیں۔ ان 2-3 سالوں میں یہ میری پریڈکشن ہے، یہ میرا تجزیہ ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے 2-3 سال ریاست جموں کشمیر کو اگر ہندوستان اور پاکستان کے حکمرانوں نے ختم کرنے کی کوشش کی، اس کو ہڑپ کرنے کی کوشش کی، اس کو کیک کی طرح کھانے کی کوشش کی، تو رب کعبہ کی قسم ہندوستان اور پاکستان میں وہ آگ لگے گی، وہ جنگ شروع ہوگی کہ ہندوستان اور پاکستان کے کئی ٹکڑے ہو جائیں گے، ہندوستان اور پاکستان کئی ٹکڑوں میں تقسیم ہو جائے گا۔ اس لیے ہندوستان اور پاکستان کے بدبخت حکمرانوں سے یہ میں کہتا ہوں کہ آپ کے لیے بھی بقا اسی میں ہے کہ ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کو آزاد کر دو، ان کو اپنی زندگی جینے دو، مت ان کی تاریخ ان سے چھینو۔ اگر ایسا نہ کیا گیا، اگر پاکستان اور ہندوستان نے توسیع پسندانہ عزائم کیے اور اپنی سرحدوں کو بڑھانے کی کوشش کی، دو حصوں کو اپنے آئین میں شامل کر کے ضم کرنے کی کوشش کی، تو یہاں آج بھی جنگ ہوگی اور یہ پورا خطہ آگ اور خون اور بارود کا شکار ہو جائے گا۔ اس لیے اس خطے میں امن کے لیے کشمیر کی آزادی ضروری ہے، اس خطے کے لوگوں کو غربت سے نکالنے کے لیے آزادی ضروری ہے کشمیری عوام کی۔ میں ہندوستان اور پاکستان کے محنت کشوں سے، غریب عوام سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ اپنے حکمرانوں کے توسیع پسندانہ عزائم کو روک کے، ان کے ہاتھوں کو روک کے، یہ جو کھیل کھیل رہے ہیں، یہ کھیل آپ کے فائدے میں نہیں ہے۔ انہوں نے کشمیر کے نام پہ آپ نے بہت بڑی فوج پال رکھی ہے، کشمیر کے مسئلے میں یہ فوج پالی ہے، اور پاکستان کے لوگوں کو بھی یہ فوج کہتی رہی کہ مشکل وقت آئے گا تو ہم کشمیر کے لیے لڑیں گے، اس لیے ہمیں ایٹم بم کی ضرورت ہے، اس لیے ہمیں گوری اور شاہین بنانے کی ضرورت ہے۔ اور یہ کہتے تھے، بابانگ دل کہتے تھے کہ ہم نے ایٹم بم کوئی کسی شادی بیاہ کے لیے نہیں رکھا ہوا کہ وہاں پہ پٹاخے کے طور پہ ڈالیں گے، لیکن ہندوستان نے کہا کہ ہم نے بھی ایٹم بم دیوالی کے لیے نہیں رکھا ہوا ہے۔ اور پھر جب انہوں نے کہا کہ پاکستان کے فوجیوں ہم تمہیں گھس کے ماریں گے، اور تب سے یہ جو ہے ان کی ٹانگیں کانپ گئی ہیں، اور اپنے سلیکٹڈ وزیر اعظم کو پارلیمنٹ میں بلا بھیج کے کہتا ہے، عمران خان کہتے ہیں پارلیمنٹ کے لوگوں کے سامنے کہ تم کیا چاہتے ہو، ہم جنگ کریں، ہم ہندوستان سے لڑائی کریں، ہماری اوقات ہے؟ یہ پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے وزیر اعظم پاکستان کہتا ہے، اور سارے خاموش ہو جاتے ہیں کہ ہاں یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ جنگ کرو۔ ہم بھی کہتے ہیں تم ہمارے لیے جنگ مت کرو، تم جنگ کر بھی کیا سکتے ہو؟ تم نے جنگیں کی کون سی ہے؟ تم نے 71 میں 92,000 بنگلہ دیش کے اندر جنرل اروڑا کے سامنے اپنی پتلونیں چھوڑ کے آئے ہو، تم سیاچن میں گئے، تم شکست کھا کے آئے، تم نے کون سی جنگ ہے جو تم جیتے ہو، کون سی جنگ ہے تم نے لڑی ہے؟ ہمیں پتا ہے تم جنگ نہیں لڑ سکتے ہو، اور یہ کتنی بدبختی کی بات ہے۔ پاکستان کے سارے سیاستدانوں کو، چاہے پی ڈی ایم ہے، چاہے عمران خان ہے، چاہے جماعت اسلامی ہے، ایسی سیاسی پارٹیاں، ایسی سیاسی قیادتیں میں نے نہیں دیکھی جو اتنی گئی گزری ہیں کہ ان کو جنرل باجوہ مس میں بلاتا ہے، اس مس میں بلا کے چائے کی پیالی پہ کہتا ہے کہ جناب ہم نے کشمیر کے معاملے میں فیصلہ کر لیا ہے، کشمیر کو تقسیم کرنے کا ہم نے فیصلہ کر لیا ہے، اور وہاں پہ ہمارے ایک دیسی زبان میں، پہاڑی زبان میں کہتے ہیں ایک خوب اچھا بھی تھا۔ خوب اچھا ہمارے ہاں جب یہ پہلے، اب تو وہ گائیں نہیں رہی، گائیں ختم ہو گئی ہیں، جن گاؤں اور بیلوں کے لیے ہم نے آزادی لی تھی، کیونکہ ہندو جو ہے وہ گائے بیل کا گوشت نہیں کھانے دیتا تھا، تو اس لیے ہم نے آزادی لی، تو آزادی کے بعد گائے اور بیل ہی ختم ہو گئے، وہ میسر نہیں آئے۔
तो वो जब गाय को बछड़ा देती थी तो वह बछड़ा मर जाता था, तो गाय को धोखा देने के लिए एक खूब अच्छा तैयार किया जाता था। हमारा एक खूब अच्छा वजीर आजम कहलवाता है जिसका नाम है फारूक अजहर, वो वहाँ पे बैठा हुआ था, वो सुना वहाँ पे सो जाता था, अचानक से जागता था और एक ही बात पूछता था, आजाद कश्मीर का कुछ नहीं करना, फिर सो जाता था, फिर उठता था, फिर कहता था गलगित के बारे में जो करना है, आजाद कश्मीर के बारे में कुछ नहीं करना, और फिर सो जाता था। तो उन्होंने कहा तू सो जा, तेरे बारे में बाद में देखेंगे, हमें अभी गलगित का मसला बना हुआ है। तो वहाँ पे ये फैसले हो चुके हैं इनकी नजर में कि कश्मीर तकसीम हो गया है, ये फैसले इन्होंने कर लिए हैं। लेकिन एक फैसला कश्मीरी अवाम का है जो ये समझते हैं कि तुम्हारे फैसले हम जूते की नोक पे मारते हैं। हम किसी GHQ, किसी जर्नल, किसी कर्नल को ये इख्तियार नहीं देंगे कि वो रियासत जम्मू कश्मीर को तकसीम करे। हम ये समझते हैं, ये भूल है तुम्हारी, मैं पूरे वसूख के साथ कहता हूँ, ये जज्बातियों की बात नहीं करता हूँ। जब कोई हमारी रियासत को तकसीम करता है, जब इसका खात्मा करता है, तो हम हलाली बेटे हैं इसके, ये कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं। और मैं एक और तारीखी बात बताता हूँ, रियासत जम्मू कश्मीर 84,471 मरबा मील, जिसमें जम्मू, गलगित, आजाद कश्मीर, वादी, लद्दाख, ये सारे इलाके, ये सारी टेरिटरी, इसकी एक क्वालिटी है, इस टेरिटरी के अंदर कहीं बाज़ारे हुस्न नहीं है, कहीं प्रोस्टिट्यूट नहीं है, कहीं तौफ नहीं है। इस सरजमीन में दो काम कश्मीरी नहीं करते। एक जो महाराजा हरि सिंह ने 1927 को स्टेट सब्जेक्ट रूल नाफज करके ये तय किया था कि कश्मीर की जमीन कोई नहीं खरीद सकता। कश्मीरी न जमीन फरोश है, न जमीर फरोश है, न जन फरोश है। जब प्रोस्टिट्यूट नहीं है, जब तवाइफ नहीं है, जब जनरल रानी नहीं है, जब कशवाला तारिक नहीं है, तो फिर हरामी बच्चा कौन सा पैदा हुआ है जो तकसीम की बात करेगा। तकसीम का जो यार है, गद्दार है, गद्दार है, उस पार है, गद्दार है, गद्दार है। तकसीम का जो यार है, गद्दार है, गद्दार है। तुम्हारे यहाँ जनरल रानी है, तुम्हारे यहाँ कशवाला तारिक है, तुम्हारे यहाँ हीरा मंडी है, तुम्हारे यहाँ बड़ा दिलचस्प काम है। वाघा से थोड़ा सा आगे चले जाओ, एक गांव है, उसका नाम है कंजरी पुल। गांव का नाम है, अभी भी मौजूद है। उसकी हिस्ट्री ये है कि वहां पे रंजीत सिंह की दाश्ता रहती थी, गायक थी। तो वो वहां पे एक छोटा सा दरिया, एक नाला था, दरिया था, उससे गुजर के उससे आना पड़ता था। तो एक दिन उसका जूता वहां से चला गया, उस दरिया की नजर हो गया, तो वो आने में लेट हो गई। बाद में दरबार में पहुंची तो उसने रंजीत सिंह से कहा, रंजीत सिंह ने कहा लेट होने की क्या वजह हो सकती है। तो उसने कहा ऐसा मसला हो गया। तो उसने उस पुल पे, उस दरिया पे पुल लगाया और उस पुल का नाम कंजरी पुल रखा, और उस कंजरी पुल की वजह से उस गांव का नाम भी कंजरी पुल है। और हमारे यहाँ भी बड़ी दिलचस्प बात थी, महाराजा हरि सिंह शहनशाह थे, बादशाह थे, बादशाहों के ज़ौक होते हैं, उनको भी ज़ौक था। तो वो पंजाब से मलका पोखराज को बुलाया करते थे अपने महल में, और मलका पोखराज आके वहाँ पे गाया करती थी। ये ताहिरा सैयद की जो वालिदा थी, ये ऑफिशियल पंजाब से मंगवाया करते थे। तो ये दलाल उस तरफ गल्ला और दल्ला पैदा होता है। मेरी सरजमीन में कोई बेगैरत पैदा नहीं होगा जो रियासत जम्मू कश्मीर की तकसीम पे राजी है। लोग कहते हैं कि नशोई सा आदमी है, मीरपुर से ताल्लुक रखता है, क्या पता भूल भाल के इसको इक़्तिदार दे के इससे कहीं नशे की हालत में इससे कोई काम उल्टा सीधा न करवा दिया जाए। अब ऐसे पता कोई नहीं होता, नशोई आजकल बहुत फिर रहे हैं। अभी पिछले दिनों 5 फरवरी को एक नशोई आया हुआ था, वो जो पाकिस्तान का वजीर आजम कहलवाता है, सिलेक्टेड किस्म का आदमी। उसने बड़ी अजीबोगरीब बात की। उसने कश्मीरियों से कहा कि भाई
तुम पहले पाकिस्तानी बनो, फिर मैं तुम्हें खुद मुख्तारी दे दूंगा। ये बात हमारी समझ में नहीं आई कि पहले पाकिस्तानी बनो फिर खुद मुख्तार हो जाओ। असल में उसका प्रॉब्लम है, हमने 2001 में यहाँ पे बुलाया NSF के कन्वेंशन में, इसी ग्राउंड में। तो मेरी रावलाकोट इंटरनेशनल होटल में जब प्रोग्राम से पहले बात हो रही थी तो कहने लगा नहीं, हम पाकिस्तान में आएंगे, इंसाफ करेंगे, आप हमसे अलग क्यों हो जाओगे? मियाँ वाली में भी बड़ी मरूइयाँ हैं। मैंने कहा भाई साहब, मियाँ वाली का और हमारा मसला मुख्तलिफ है, हम आपका हिस्सा नहीं है। तो कहने लगा फिर क्या चाहते हो? तो हमने कहा हम तो आज़ादी चाहते हैं। तो इस पे काफ़ी ले दे हुई और आखिर पे उसने कहा कि अच्छा, ये अगर तुम आज़ादी चाहते हो तो मुझे क्या एतराज़ है, और ये बात यहाँ पे कह के चला गया। वहाँ पे भी किसी ने कान में कहा, अब चूंकि वो इस तरह का नशा करता है कि बाजू का उस नशे का, ये जो कोकीन का नशा होता है, इसमें आदमी बादशाह बन जाता है, वो कुछ भी कहने पे तैयार हो जाता है। तो वहाँ पे भी नशोई है, यहाँ पे भी नशोई है। ये अभी हाल ही में PC से पकड़े गए वो और भाग गए वहाँ से, और दूसरे दिन बड़ी खबर थी कि बच निकले हैं। तो ये खतरा है नशोई कहीं गड़बड़ ना करते हैं। लेकिन नशोइयों का मसला, नशोइयों का नशा उतारने के लिए रियासत जम्मू कश्मीर के 2 करोड़ इंसान हैं जो अपनी रियासत पे कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। जफराबाद में बीबी मरियम जब जलसे में तकरीर कर रही थी तो नीचे से नारे लग रहे थे कि बच्चा बच्चा कट मरेगा, कश्मीर सूबा नहीं बनेगा। बीबी मरियम ने कहा मुझे नहीं समझ आती तुम क्या नारे लगाते हो, मैं खुद ही नारा लगाती हूँ। तो जब उन्होंने कहा कश्मीर बनेगा तो किसी ने नहीं कहा, तो खुद ही पाकिस्तान बनाते हुए भाग गई वहां से। तो चूंकि उनको पता चल गया है कि कश्मीरी पाकिस्तान अब नहीं बनाना चाहते, वहां से आते हैं और आके पाकिस्तान बनाने की बात करते हैं। मैं सारे कारकुनान से, देखिए कश्मीर जो है वो कौम परस्तों का नहीं है, कश्मीर जो है कश्मीर के रहने वाले सारे लोगों का है। मैं इंतहाई अदब के साथ जम्मू कश्मीर पीपल पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, पाकिस्तान मुस्लिम लीग, पाकिस्तान पीपल पार्टी, जमात इस्लामी, सबके कारकुनों से कहता हूँ कि खदारा कोई कश्मीरी अगर ये कहे कि हम पाकिस्तान बनाना चाहते हैं, हम हिंदुस्तान बनाना चाहते हैं, हम खुद मुख्तार रहना चाहते हैं, तो ये बात तो समझ में आती है। लेकिन कोई पाकिस्तानी जब आके ये कहता है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, तो नीचे से जवाब दो उसको कि तुम कौन होते हो हमें हमारे फैसले करने वाले? हमारे फैसले हम करेंगे। उसको गैर मुल्की गाज़िब छोड़ दो कश्मीर को, पाकिस्तानी गाज़िब छोड़ दो कश्मीर को, हिंदुस्तानी गाज़िब छोड़ दो कश्मीर। इस दफा बड़ी दिलचस्प सूरत-ए-हाल थी। इस दफा वो जो पाकिस्तान की खालिक पार्टी, जो कश्मीर बनेगा पाकिस्तान की खालिक पार्टी, जिसने नारा इजाद किया, जो गली कूचों में कश्मीर पाकिस्तान बनाती रही, जिसने पिछले 72 सालों में कश्मीरियों से यही कहती रही कि कश्मीर पाकिस्तान बनेगा, कि पाकिस्तान हमारा किबला और काबा है, पाकिस्तान हमारी उमंगों का मरकज है। 5 फरवरी को ना मुजफ्फराबाद में थी ना कोटली में थी, बल्कि दर बदर की ठोकरें खाते हुए बिलाखुर नक्याल में जाके पहुंची और सिकंदर याद से ये गुजारिश की है कि सिकंदर याद साहब, हमारे साथ बड़ा जुल्म हो रहा है, हमने कितनी कुर्बानियां दी हैं, हमने पाकिस्तान बनाने के लिए क्या कुछ नहीं किया, हमें टिश्यू पेपर बना के फेंकने की कोशिश हो रही है, हमें कहीं एडजस्ट करो, हमें किसी तरीके से कोई छोटी मोटी एडजस्टमेंट दो। मैं आपको बताऊं, थोड़ा सा बात में मुख्तसर इख्तिताम की तरफ ले जाएंगे। बड़ी अजीबोगरीब का तारीख है कश्मीर की। कश्मीर में 22 अक्टूबर को कबायली दाखिल हुए तो नतीजतन कश्मीर तकसीम हो गया। अगर कबायली नहीं दाखिल होते तो कश्मीर या तो हिंदुस्तान बन जाता या पाकिस्तान बन जाता या इसका कोई और फैसला होता। कबायलियों की वजह से मसला कश्मीर पैदा हुआ। फिर एक वक्त आया कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान ने कश्मीरियों से हक खुद इरादियत को महदूद करके ये कहा कि या तुम हिंदुस्तान बनो या पाकिस्तान बनो। फिर एक वक्त आया कि जब ये फैसला होने लगा, जवाहरलाल नेहरू के और अयूब खान के दरमियान ये गुफ्तगू हुई कि कश्मीर को
کشمیر کا فیصلہ کر لیتے ہیں تو وہاں سے شیخ عبداللہ کو پاکستان بھیجا گیا. شیخ عبداللہ بھی بات چیت ہی کر رہا تھا. مظفر آباد میں پہنچا تو جواہر لال نہرو مر گئے تو مسئلہ کشمیر رک گیا. پھر وہاں سے بات آگے بڑھی. 1984 میں مقبول بٹ شہید کو جب پھانسی ہوئی تو 1984 سے لے کے 2001 تک ہر روز کشمیر کی تحریک میں نئے نئے دور آتے رہے, نیا نیا سلسلہ آتا رہا. 1984 میں جب مقبول بٹ شہید کو پھانسی ہوئی تو 1987 میں رابعہ کا اغوا ہوتا ہے اور ہندوستان کے خلاف ملیٹنسی شروع ہو جاتی ہے. 1990 میں جموں کشمیر نیشنل اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے قائد گل نواز بٹ نے یہ بات کہی کہ 100 سنار کی 1 لوہار کی مقبوضہ کشمیر کی طرف لانگ مارچ کریں گے, سیز فائر توڑیں گے. یہ اعلان اسی راولا کوٹ سے ہوا تھا جس کو سبوٹاژ کرنے کے لیے 2 دن کے بعد پاکستان کی جماعت اسلامی کے امیر قاضی حسین احمد نے کہا کہ ہم 5 فروری کو 1990 کشمیریوں سے یکجہتی کا دن بنائیں گے, اور وہاں سے یکجہتی کے نام پہ جو ڈرامے بازی شروع ہوئی اس کا بھی اس دفعہ انجام ہو چکا ہے. 2 جگہوں پہ پاکستان کی سیاسی قیادتوں نے کیا. 92 میں جموں کشمیر لبریشن فرنٹ نے اسی سیز فائر لائن توڑنے کی کال دی اور وہاں پہ لوگ مارے گئے. اس کے بعد پاکستان میں نواز شریف صاحب اقتدار میں آئے تو ایک نئی صورتحال پیدا ہوئی. یہ کہا گیا کہ پنجابی قیادت اور ہندو قیادت مل کے کشمیر کا فیصلہ کریں گے, چونکہ کشمیر کے معاملے میں یا تو ہندو جذباتی ہیں یا پنجابی جذباتی تھا. پر دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں نے دیکھا کہ بی جے پی کے سربراہ ہندوستان کے وزیر اعظم واجپئی مینار پاکستان آئے اور انہوں نے کہا جو ہم پہ گزری سو گزری, بچوں پہ نہ گزرنے دیں گے, جنگ نہ ہونے. اور وہاں سے ایک نئی صورتحال پیدا ہوئی کہ ہندوستان اور پاکستان نواز شریف اور واجپئی مل کے کشمیر کے مسئلے کا حل نکالیں گے. تو چند ہی دنوں کے بعد کارگل کا واقعہ پیش آیا اور کارگل کے واقعے میں ایک ایسی حالات بنے کہ نواز شریف کو جانا پڑا اور جنرل صاحب آ گئے. جنرل مشرف آئے تو لوگوں نے کہا اب دیکھتے ہیں, چونکہ جنہوں نے کشمیر کا فیصلہ کروانا تھا وہ یہ سمجھ گئے تھے کہ پنجابی قیادت یا پاکستان کی ڈیموکریٹک قیادت یہ فیصلہ شاید نہیں کر سکے گی, یہ فوجیوں کا مسئلہ ہے, ان سے حل کرواتے ہیں. اور پھر پاکستان کے جنرل صاحب جو اس لیے آئے تھے کہ کارگل میں نواز شریف نے دھوکہ کیا تھا, نواز شریف نے فراڈ کیا تھا, لہذا انتقاماً آئے ہیں. وہ آگرہ میں چلے گئے اور وہاں پہ آگرہ کانفرنس میں جا کے ہندوستان کے وزیر اعظم کے پاؤں چھو لیے اور کہنے لگے ہم بات چیت کریں. وہاں سے ایک نیا دور شروع ہوا اور وہ دور اختتام کی طرف جا رہا تھا. مشرف فارمولا چل رہا تھا, سی ڈی اے ہو رہا تھا, آر پار بات چیت ہو رہی تھی کہ اچانک سے ایک دن خبر آئی کہ پاکستان کے جنرل مشرف کے خلاف صورتحال ایسی بن گئی ہے کہ ایک تحریک لاج ہو گئی ہے, اور وہ ججز کی تحریک تھی جس نے جنرل مشرف کو فارغ کر دیا اور وہ کتاب ادھوری رہ گئی جو خورشید محمد قصوری نے لکھی ہے, جس میں لکھا گیا ہے کہ جنرل مشرف تیاری کر رہے تھے کہ میں دنیا کا نوبل انعام لوں گا مسئلہ کشمیر حل کر کے. وہاں سے یہ معاملہ پھر اٹک گیا. وہاں سے تھوڑا سا آگے بڑھا تو انہوں نے اپنے آپ فیصلہ, وہ ایک نئی حالات بن رہے تھے, وہ نئی صورتحال یہ بن رہی تھی کہ نواز شریف صاحب کو دوبارہ لایا گیا اور وہاں پہ بات چیت ہو رہی تھی. انہوں نے ہندوستان کے ساتھ بڑے اچھے مراسم منائے. ہندوستان کا وزیر اعظم نریندر مودی افغانستان سے جندال کے ذریعے, جندال ان کا بہت بڑا انڈسٹریلسٹ تھا, جندال کے ذریعے اسلام آباد ایئرپورٹ پہ اترے. پاکستان کا ویزا نہیں تھا تو نواز شریف صاحب نے نریندر مودی سے کہا کہ اماں بڑی یاد کر رہی ہیں, میری پوتی کی, میری نواسی کی شادی ہے, اگر آپ چلے آتے تو بڑا اچھا ہوتا. تو انہوں نے کہا ہمارے پاس ویزا نہیں ہے. انہوں نے کہا یار ویزے کون پوچھتا ہے, ویزے تیرے میرے لیے تھوڑے ہی ہیں. وہاں سے جہاز اڑا اور رائے وینڈ میں جا کے بیٹھا. 120 آدمیوں کا وفد سیدھا نواز شریف صاحب کی حویلی میں رائے وینڈ میں پہنچ گیا. وہاں پہ جا کے شادی میں شرکت کی اور دونوں نے آپس میں بڑی اچھی باتیں کی, بلکہ یہاں تک ہوا کہ نواز شریف صاحب نے ایک
साड़ी भी दी कि ये अपनी अम्मा के लिए ले जाना और उनको कुछ हमारा सलाम बोल देना। दोनों बड़े शीर शक्कर थे और बड़े अच्छे मरासम चल रहे थे कि फौज को ये नागवार गुजरी तो उन्होंने दरन तख्ता कर दिया। और वो जो कुछ हो रहा है वो आपके सामने है, जो चल रहा है वो भी आपके सामने है। एक तरफ वागा पे मिलते हैं, एक तरफ रायवे में जाके मिलते हैं, दूसरी तरफ हमारी लाइन ऑफ कंट्रोल पे हर रोज लोग मारे जाते हैं, हर रोज लोग फिरियादें करते हैं, हर रोज कत्ले आम होता है। वो नीलम का वो दरिया जिसके आर पार पिछड़े खानदान एक दूसरे को हाथों के इशारों से पिछले 72 सालों में सलामियां दे रहे हैं, मिल नहीं पाते। इतना जबर, इतना जुल्म, इतनी नाइंसाफियों के बावजूद हमें कहते हो हम वफादार नहीं, तो तू भी दिलदार नहीं। हमारे लोगों को एक दूसरे से जुदा रखते हो, हमें एक दूसरे से अलग करते हो। किसी ने शायर ने कहा था कि बागा बिच बुलबुल बोले कसियां बोले न पानी, जिन्होंने साडे सजन विछेड़े सबर पवे उन्हें नहीं जाना। आपने हमारे रिश्ते तोड़े हैं, भाइयों को, माँ को बेटे से, भाई को बहन से जुदा किया है और इस जुदाई को मुस्तकिल करना चाहते हो। ऐसा नहीं होने देंगे। आने वाला वक्त लोग कहते हैं कि इस 3 साल में कश्मीर का बंटवारा हो जाएगा, कश्मीर तारीख में मिट जाएगा। मैं ये कहता हूँ इस 3 साल में रियासत जम्मू कश्मीर खुद मुख्तार कश्मीर के तौर पे उभर के सामने आएगा। कश्मीर बनेगा खुद मुख्तार, कश्मीर रहा है खुद मुख्तार, कश्मीर रहेगा खुद मुख्तार। ये बिल्कुल ऐसे ही है। जब 84 में मकबूल बट शहीद को फांसी हुई तो सरदार अब्दुल कयूम ने कहा कि ये डाकू था, किसी ने कहा ये चोर था, किसी ने कहा ये कातिल था। उस वक्त चंद सरफरीरे, चंद कौम परस्त, चंद आजादी पसंद मकबूल भट्ट के पैरोकार ये बात कहते थे कि मकबूल भट्ट हमारा हीरो है, मकबूल भट्ट हुर्रियत पसंद है, मकबूल भट्ट आजादी पसंद है, वो कश्मीरी कौम का एजेंट है, वो ना हिंदुस्तान का एजेंट ना पाकिस्तान का एजेंट। और आज कोई सोच भी नहीं सकता था, कोई तसव्वुर नहीं कर सकता था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग आजाद कश्मीर ब्रांच मकबूल भट्ट शहीद के नाम से कौमी हीरो करार देते हुए छुट्टी का ऐलान करेगी। ये तारीख ने देखा। रुका नहीं, झुका नहीं, तेरा काफिला रुका नहीं, झुका नहीं। ये हक सच की फतह होती है, सच हमेशा गालिब आता है, झूठ हमेशा मिट जाता है, झूठ ने मिटना ही होता है। ये सच है, ये सच है, ये हमारा विजदान है, ये हमारा अकीदा है, ये हमारी उम्मीद है, ये हमारा आज़म है, ये हमारा हौसला है, ये हमारी पकार है, ये शोधा के खून की, उनके मुकद्दस लोगों की पकार है कि कश्मीर आजाद होगा, खुद मुख्तार होगा, खुशहाल होगा। इसलिए लातादार लोगों ने कुर्बानियां दी, लातादार लोगों ने अपनी जानों के नजराने पेश किए हैं। मैं बहुत जल्द महसूस करता हूँ, मैं बहुत जल्दी में देख रहा हूँ। मुझे जमात इस्लामी के डॉक्टर खालिद महमूद से मुलाकात हुई। डॉक्टर खालिद महमूद ने कहा हमसे 2 बड़ी गलतियां हुई हैं। एक ये कि हमने दारुल इस्लाम का नारा छोड़ा, हमने पाकिस्तान का नारा लगाना शुरू किया। दूसरी गलती ये हुई कि हमने आज़ादी को पाकिस्तान के साथ मशरूत किया। ये बड़ी गलती हो गई है। उन्होंने कहा मेरा जी चाहता है कि खुर्शीद के नजरिए पे सियासत करूं। जमात इस्लामी कह रही है कि खुर्शीद के नजरिए पे सियासत की जाए। जमात इस्लामी कह रही है, जमात इस्लामी का कारकुन हमारे सामने खड़े हो गए, हमारे साथ हाथों में हाथ बांध के दे के ये कहता है कि पाकिस्तान की फौज GHQ धोखेबाज है, फराडी है, बेईमान है, गासिब है, कातिल है। ये बात जमात इस्लामी की कश्मीरियों की कातिल फौज जो दहशत करती है, इसके पीछे वर्दी है, जो अफरा तफरी है, इसके पीछे वर्दी है। और अनकरीब पाकिस्तान बनाने वाली खालक पार्टी आल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस गाजियाबाद से अनकरीब ऐलान करने वाली है कि पाकिस्तान धोखेबाज, पाकिस्तान हमारा गासिब, हमारा कातिल, हम पाकिस्तान के साथ मशरूत ऐलान कर रहे थे, तोड़ने का ऐलान करते हैं। ये अनकरीब होगा। इसलिए कि नहीं मिलेगा इक़्तिदार,
نہیں ملنا. میں نے بہت پہلے کہا تھا, مسلم کانفرنس کے دوست جذباتی ہو گئے تھے, ناراض ہو گئے تھے. میں نے کہا بوڑھی میم کے ساتھ کوئی عشق نہیں کرتا, یہ میم بوڑھی ہو گئی, اس کے ساتھ اب عشق کوئی نہیں. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جموں کشمیر پیپل پارٹی جو سردار محمد ابراہیم خان, سردار خالد ابراہیم خان کی لیگیسی کو لے کے چل رہی ہے, مجھے نہیں سمجھ آتا کہ میں جموں کشمیر پیپل پارٹی کو کس اینگل سے دیکھوں. میں سردار ابراہیم کی کتاب پڑھتا ہوں تو مجھے سوئٹزرلینڈ کا خوبصورت سا تصور نظر آتا ہے. انہوں نے آخری تجزیے میں کہا کہ ریاست جموں کشمیر کا حال یہ ہے کہ یہ آزاد خود مختار ہو جائے. ریاست جموں کشمیر کا مسئلے کا حل یہ ہے کہ یہ سوئٹزرلینڈ کی طرز کا ایک ملک بن جائے. یہ سردار محمد ابراہیم خان صاحب نے کہا تھا. سردار خالد ابراہیم خان صاحب بھی کہتے تھے کہ میں پاکستانی ہوں لیکن پاکستان کشمیریوں نے بنانا ہے. کوئی پاکستانی اگر کشمیر کو پاکستان بنانے کی بات کرے گا تو ہم اس کا ہاتھ روکیں گے, اس کی زبان کھینچیں گے. یہ الگ بات ہے کہ ایک معصوم سا بیٹا خالد ابراہیم صاحب کے مرنے کے بعد اس ساری لیگیسی کو لے کے چل رہا ہے. 2 سال میں ویسے لوگ پی ایچ ڈی کر لیتے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں سیاست سیکھ رہا ہوں. 2 سال بڑا عرصہ ہوتا ہے, ابھی بھی کہتے ہیں سیکھ رہا ہوں. پتہ نہیں سیکھتے سیکھتے کہیں سیکھ نہ چھوڑ دیں. تو اس لیے ہمیں امید ہے کہ پاکستان جموں کشمیر پیپل پارٹی ضرور فیصلہ کرے گی اور یہ بات کہے گی کہ ہم ریاست جموں کشمیر کے وارث ہیں. ہم آنے والے وقتوں میں, ہماری صفوں سے نکلا ہوا آدمی ہے, اسی لیے نے چھٹی کا اعلان کیا ہے. لوگ کہتے ہیں نصب نے کیا کیا. میں یہ کہتا ہوں ٹھیک ہے, نصب نے شاید کوئی انقلاب تو نہیں لایا, لیکن نصب نے تربیت ایسی کی ہے کہ وہ کیڑا ان کے دماغوں سے نہیں نکلتا. ممتاز حسین راٹھوڑ جب وزیر اعظم بنتا ہے تو اپنے دور میں مقبول بٹ شہید کی چھٹی کا اعلان کر کے چلا جاتا ہے. وہ اپنے دور میں یہ بات کہتا ہے جب اس کو چھیڑ چھاڑ ہوتی ہے, جب اس کو دیوار سے لگایا جاتا ہے تو ممتاز حسین راٹھوڑ کہتا ہے کہ میں ماملہ ڈیم کی چھت چاپ کر کے آپ کو اندھیرے میں ڈبو دوں گا. اور پھر آج ہماری صفوں سے نکلا ہوا ایک آدمی جس کو فاروق حضر کہتے ہیں, مجھے امید ہے اگر آج مقبول بٹ کی چھٹی کا اعلان کیا ہے, میں پورے یقین کے ساتھ کہتا ہوں, میں نے اس کو ایک کانفرنس میں بھی کہا تھا کہ کسی دانشور نے کہا تھا کہ مجھے یاد نہیں ہے میں آخری بار کب رویا ہوں. یہ مسئلہ نہیں کہ میرے ساتھ کوئی مصائب اور علائم نہیں ہے, بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ جدوجہد میں رویا نہیں جاتا, جدوجہد کرنی پڑتی ہے, اس کے لیے لڑنا پڑتا ہے, اس کے لیے رونا ضروری نہیں ہوتا. مجھے امید ہے کہ ہمارا وزیر اعظم رونے کے بجائے آج ابھی تھوڑا سا وقت رہ گیا ہے تاریخ میں اپنے آپ کو زندہ کرنے کے لیے, مجھے امید ہے کہ وہ بھی ضرورت مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہم امیر کے سوالوں کا جواب دے گا. وہ یہ بتائے گا کہ کون لوگ تھے جنہوں نے اسے وہاں پہ میس میں بلا کے کیا کہا تھا, ان کا جواب سامنے لائے گا. یہ مجھے پورا امید ہے, یہ قوم کی امانت ہے اس کے پاس. اگر وہ نہیں کرے گا تو تاریخ میں غداروں کے نام سے جائے گا. میں نے اس کو کانفرنس میں بھی کہا تھا کہ تم نے کہا ہے کہ میں اپنے اجداد کی قبروں پہ چھوٹ کے مارنا چاہتا ہوں. مجھے لگتا ہے اگر تم نے غداری کی تو تمہیں یہاں پہ دفن کرنے کے لیے تیاری ملے گی, اس لیے کہ یہ سرزمین غداروں کی سرزمین نہیں ہے. آج ہندوستان اور پاکستان میں آج آپ دیکھ لیں, آج اس پاکستان کے اندر جس میں محنت کش اسلام آباد کی روڈوں پہ اپنے بنیادی حقوق کے لیے لاٹھیاں کھا رہا ہے, شیلنگ ہو رہی ہے, مار رہے ہیں اس کو. آج اس طرف ہندوستان کے اندر لاکھوں کی تعداد میں پچھلے 2 مہینے سے وہاں کا کسان روڈ پہ بیٹھا ہوا ہے, اپنے بنیادی حق کے لیے لڑ رہا ہے. آج ہندوستان اور پاکستان کے محنت کش اپنے عوام کے خلاف لڑ رہے, اپنے حکمرانوں کے خلاف لڑ رہے ہیں, ایک نئے انقلاب کی بنیادیں بنا رہے ہیں. اس لیے ہم
हम उम्मीद करते हैं इस खित्ते के अंदर एक तब्दीली आएगी। हम उम्मीद करते हैं आने वाला वक्त कश्मीरी आवाम का होगा, मेहनत कशों का होगा, तालिब इल्मों का होगा, यहाँ के रहने वाले आम आदमी का होगा, रेहड़ी वाले का होगा, ठेले वाले का होगा। हम सारे लोग मुत्तहिद होकर मुश्तरका जदोजहद करेंगे, अवामी जदोजहद करेंगे, अवामी बुनियादों पर आगे बढ़ेंगे। अब ये जो दुख का दौर है ये मिट जाएगा, नई सुबह रोशन होगी, नई सवेरा रोशन होगा, नए आज़म के साथ आपने हौसला नहीं हारना है, आपने मायूस नहीं होना है। ये जो कहा जा रहा है कि बस कश्मीर का मसला खत्म हो गया, मैं ये कहता हूँ मकबूल बख्श शहीद के पैरोकार जिनमें दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, जो दिन ब दिन बढ़ रहे हैं, एक अकेला मकबूल बख्श चंद साथियों के साथ जद्दोजहद के अमल में निकला और 37 सालों से करिया गली गली कूचे कूचे में उसकी आवाज बुलंद हो रही है। आज तो लाखों की तादाद में उसके पैरोकार हैं। इतने लाखों की तादाद में पैरोकारों की मौजूदगी में कौन माई का लाल है जो हमारा मुल्क तकसीम करेगा? किसके अंदर इतनी ताकत है, किसके अंदर इतनी हिम्मत है? हम फिर कहते हैं, बाबा के दुल कहते हैं, पाकिस्तान की फौज को मुतवज्जो करके कहते हैं कि जनरल बाजवा, तुम पाकिस्तान के अंदर अवाम के साथ जो कुछ खिलवाड़ करते रहे हो, ये तुम्हारा और पाकिस्तानी अवाम का मसला है। हम पाकिस्तानी अवाम की डेमोक्रेटिक राइट्स की बात करते हैं, हम उनकी जदोजहद को सलाम करते हैं, लेकिन ये तुम्हारा इंटरनल इशू है। तुमने अगर रियासत जम्मू कश्मीर की तरफ मैली आंख से देखा तो तुम्हारी फौजियों की लाशें भेजेंगे यहाँ से। ये जो दहशत करती है, इसके पीछे भर्ती है, ये जो अफरा तफरी है, इसके पीछे भर्ती है, कश्मीरियों की कत्ल फौज, कश्मीरियों की कत्ल फौज। हमने पिछले अरसे में एक की दिखाई, हमने कहा गुजरगाहें बंद करेंगे। ये जो पाकिस्तान के साथ दरियाओं से जो पुल है ये बहुत नापायदार है। पाकिस्तान का और हमारा रिश्ता नजरियाती नहीं रहा, इस्लाम का नहीं रहा। पाकिस्तान का और हमारा रिश्ता इन दरियाओं पे बने हुए पुलों का रिश्ता है जो पाकिस्तान की करप्ट कंपनियों ने बनाया हुआ है। रेते और सीमेंट और सरिये का रिश्ता रह गया है। हमने एक दल की दिखाई, हमने कहा कोहाना बंद करेंगे। उस दिन से लेके इस दिन तक हर रोज पाकिस्तान की गुजरगाहों की तरफ लोग जा रहे हैं, हर रोज गुजरगाहें बंद करने की धमकियां मिल रही है। परेशान है कि ये क्या नया काम खुल गया है। हम ये समझते हैं कोई लंबी लड़ाई नहीं लड़नी पड़ेगी, 4 पुल है, मैसूर हो जाओगे रियासत के अंदर। मत ऐसे गैर पसंदीदा गैर मकबूल फैसले करना। ये पूरे वसूख और पूरे दावे के साथ इस बड़ी मजलिस में कह रहा हूं कि रियासत को अपने अंदर शामिल करने का, मर्ज करने का, तकसीम करने का, कंट्रोल लाइन का मुस्तकिल बनाने का अगर फार्मूला फाइनलाइज किया, पुल तोड़ेंगे, लाशें भेजेंगे तुम्हारी फौजी। इसलिए हम जानते हैं जो फौज करप्ट हो, आटा बेचती हो, सीमेंट बेचती हो, चीनी फरोख्त करती हो, जो फौज बड़े बड़े प्लाजे बना रही हो, जो फौज जजीरे बना रही हो, जो फौज पूरी दुनिया में ऑफशोर कंपनियां चला रही हो, जो फौज पिज्जा पापा पिज्जा के नाम से अरबपति बनी हुई हो, वो फौज बुज़दिल होती है, वो फौज लड़ाका नहीं होती। इसलिए कि उसके अंदर, उसके पेट में कश्मीर इनकी सारग नहीं है, कश्मीर इनकी ग़िज़ा की नाली है, यहाँ से अपने पेड़ भर रहे हैं। ये फौज जो बंगालियों से 2-2 फुट के बंगाली जिनके बारे में कहते थे हिंदू के एजेंट, साले गद्दा, 2 फुट का बंगाली, उन 2 फुट के बंगालियों ने 7-7 फुट के न्याजियों को नाकुचों ने चबाए हैं पटियाला के मैदान, और वहां से पतलूने छोड़ के वापस आए हैं। ये झरी और बादल लोगों का इलाका है। ये तारीख रखते हैं, इन्होंने तारीख में कुर्बानियां दी हैं। तुम अंडर एस्टिमेट कर रहे हो यहाँ के लोगों को। यहाँ का हर आदमी मकबूल बट है, यहाँ का हर आदमी मुजाहिद है, यहाँ का हर आदमी हुर्रियत पसंद है, यहाँ का हर आदमी चीख ले रहा है, यहाँ का हर आदमी
भगत सिंह है, जिनको जो अपने हीरोज भगत सिंह को मानते हूँ, चीख वेरा को मानते हूँ, मकबूल भट्ट शहीद को मानते हूँ, लिल्ला आरफा को मानते हूँ, इब्बा खातून को मानते हूँ, ये इनको इनकी तारीख मिटाओगे तो खुद मिट जाओगे। ये बात फिर कहना चाहता हूँ। आने वाले वक्तों में हमें नहीं पता जहाँ इलेक्शन का क्या खेल होगा, हमें नहीं पता पीटीआई किस एजेंडे पे आएगी, हम इतनी बात समझते हैं। फिर दोहराना चाहता हूँ कि रियासत जम्मू कश्मीर में अभी कोई हरामी बच्चा पैदा नहीं हुआ जो पाकिस्तान के साथ इस कंट्रोल लाइन को मुस्तकिल करने की सहूलत करी करे। ऐसा कोई हरामी बच्चा, ऐसी कोई दाश्ता यहाँ पे मौजूद नहीं है, ऐसी कोई फाशा औरत यहाँ पे मौजूद हो नहीं सकती। और दूसरी बात, हमारी मर्जी और मंशा के साथ अगर यकतरफा तौर पे जीएचक्यू से फैसले हुए, जीएचक्यू ने फैसले किए, खाकी वर्दी ने फैसले किए, हमें मुस्तकिल तकसीम करने के ऐलानात सुने, पाकिस्तान की आइन में 257 को चेंज करने की कोशिश की, पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन में हमें शामिल करने की नापाक साजिश की, तो फिर तंग अमन जंग अमन हम इंशाअल्लाह अवामी लड़ाई की तरफ जाएंगे। हम पुरअमन चौकों चौराहों में ये नारे छोड़ेंगे, हम अंडरग्राउंड चले जाएंगे, लड़ेंगे तुमसे, हम लड़े थे तुमसे, आइंदा भी लड़ेंगे, कदम कदम पे लड़ेंगे, कदम पे लड़े हैं तुमसे, कदम कदम पे लड़ेंगे तुमसे। बाजू में तेरा दम है कितना, देख लिया है देखेंगे, जेलू में तेरी जगह है कितनी, देख लिया है देखेंगे। कदम कदम पे लड़े हैं तुमसे, कदम कदम पे लड़ेंगे तुमसे। और उम्मीद रखता हूँ इस लड़ाई में इस फौज क्या तू 3 बार जलील होने वाला साबिक वजीर आजम और उसकी बेलूम बेटी मरियम नवाज शरीफ इस लड़ाई में हमारे साथ खड़ी होगी। इस लड़ाई में पाकिस्तान पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट हमारे शाना बशाना खड़ी होगी। इस लड़ाई में अख्तर मेंगर हमारे साथ खड़ा होगा। इस लड़ाई में जीएम सैयद के पैरोकार हमारे साथ खड़े होंगे। इस लड़ाई में बुल्ले शाह के मानने वाले, दुल्ला भट्टी के मानने वाले पंजाबी हमारे साथ खड़े होंगे। इस लड़ाई में रहमान बाबा, खदाई खिदमत जमात तहरीक के सरबराह बादशाह खान, ये सारे उनके पैरोकार हमारे साथ खड़े होंगे। ये लड़ाई हम सबकी मुश्तरका लड़ाई है। उनकी गुलामी, उनकी महरूमी, उनकी बेबसी, उनकी जमहूरियत के खिलाफ साजिशें इसी कश्मीर से होती हैं, इसी कश्मीर के मसले की वजह से होती हैं। इसलिए उन सारे लोगों को, पीडीएम को, पाकिस्तान की तरक्की पसंदों को, कौम परस्तों को, सबको आवाज देता हूँ, आओ इस लड़ाई को कश्मीर से शुरू करें। यहाँ से खाकी वर्दी को शिकस्त होगी, वहां से भागते हुए नजर आएगी। इसलिए इस लड़ाई का आगाज यहाँ से करेंगे। यही लड़ाई इस पूरे बड़े सगीर में फतेहयाबी की अलामत बनेगी, इनकलाब की नवीद बनेगी। आओ हाथ उठाए हम भी, आओ हाथ उठाए हम भी, हम जिन्हें रस्मे दवा याद, हम जिन्हें सोज मोहब्बत के सवा कोई बुत कोई खुदा याद। आइए अर्ज गुजारें कि नगारे हस्ती ज़ारे अमरोज में शीरीनी ये फरदा करते, शीरीनी ये फरदा करते, शीरीनी ये फरदा। ये थे जम्मू कश्मीर नेशनल अवामी पार्टी के मरकजी सदर नासरदार लियाकत हयात साहब। तो इसके साथ आज के इस प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। मैं जम्मू कश्मीर SLF और जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि वो पैराडाइज होटल में तशरीफ ले चलें। नाज़रीन, आप देख रहे थे रावलाकोट से बहुत शुक्रिया। यहाँ पर जम्मू कश्मीर नेशनल अवामी पार्टी के मरकज़ी सदर जनाब लियाकत हयात साहब मकबूल भट्ट शहीद की 37वीं बरसी के मौका पर खिताब कर रहे थे। या रावलाकोट से लाइव नाज़र देख रहे थे।